बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मतलब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, ये आम मुशाहिदा है कि नसियान यानी भूलने की बीमारी आम होती जा रही है। क्या छोटे और क्या बड़े, हर कोई ये शिकायत करता है कि चंद दिनों चंद हफ्तों पहले की बातें भी याद नहीं रहती। बच्चों को सबक याद नहीं, बच्चों को सबक याद ना होने की शिकायत होती है। याद रहे कि ऐसा दिमाग की कमजोरी और हाफिजे की कमजोरी की वजह से होता है। जब दिमाग सही काम करता है और तेज काम करता है तो हाफिजा भी सही होता है, लेकिन दिमाग की कमजोरी की वजह से हाफिजा भी कमजोर हो जाता है। आज की वीडियो में हम आपको हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बतलाया हुआ एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं कि जिस अमल की बरकत से आपका दिमाग और हाफिजा ऐसा तेज होगा कि आपको सालों और सदियों पुरानी बातें भी ऐसे याद होंगी जैसे कल की बात हो। बच्चों को सबक ऐसे याद होगा कि कभी भूलेगा नहीं। और इसी तरह से जो बच्चे या बड़े कुरान पाक याद करना चाहते हैं वो भी इस अमल को ज़रूर करें। ये अमल क्या है और कैसे करना है, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बतलाए हुए वजीफ़े के बारे में तफसील बताने से पहले आपको दिमाग के हवाले से कुछ दिलचस्प मालूमात बताते हैं। याद रहे कि इंसान के दिमाग का वज़न आमतौर पर 1.4 किलोग्राम यानी 3 पौंड तक होता है और वो ग्रेप फ्रूट जितना बड़ा होता है। दिमाग में 1 खरब के लगभग आसाबी खुलिये पाए जाते हैं जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अक्सर एक खुलिया 1 लाख दूसरे खुलियों से जुड़ा होता है। इस वजह से दिमाग बहुत सी मालूमात को ज़ख़ीरा करने के काबिल है। अलबत्ता इस मालूमात का कोई फ़ायदा नहीं अगर हम ज़रूरत पड़ने पर इसे याद नहीं कर पाते। कई लोगों का हाफिज़ा बहुत तेज़ होता है और उनमें बहुत से ऐसे लोग भी शामिल हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते। बहुत से लोगों का ख्याल है कि उनकी यादाश्त कमज़ोर है, लेकिन दरअसल हम सब अपनी यादाश्त को बेहतर बनाने के काबिल हैं। लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि दिमाग मालूमात को कैसे महफूज करता है? माहिरीन के मुताबिक इसके 3 मरहले होते हैं। पहले मरहले में दिमाग मालूमात को हासिल करता है और इसे पहचानता है। दूसरे मरहले में दिमाग इस मालूमात को ज़ख़ीरा कर लेता है। तीसरे मरहले में दिमाग मालूमात को ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल में लाता है। हम मालूमात को सिर्फ इस सूरत में याद कर सकते हैं जब इसे इन 3 मराहिल से गुजारा जाए। अगर मालूमात इन मराहिल से नहीं गुजरेंगी तो हमारा दिमाग इसको याद नहीं कर पाएगा। दोस्तों, आज इंसान ने साइंस में इस कदर तरक्की कर ली है कि इंसान के जिस्म में मौजूद हर हिस्से का अपना अपना काम बहुत ही वाज़ेह हो गया है। आज की साइंस हमें ये बताती है कि इंसान का दिल ना तो कुछ चाहने की ताकत रखता है और ना ही कुछ ना चाहने की, बल्कि ये चाहने और ना चाहने का सारा काम इंसान के जिस्म का जो हिस्सा अंजाम देता है, जिसे दिमाग कहते हैं। क्योंकि दिमाग ही में माजी की बातें महफूज होती हैं और तमाम हिस्सियात का ताल्लुक भी दिमाग ही के साथ होता है। खाने की चीज़ों के जायके भी दिमाग ही में महफूज होते हैं और बाकी चीज़ों को भी दिमाग ही याद रखता है, ना कि दिल। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि यादाश्त का ताल्लुक दिमाग से होता है और जितना दिमाग तेज़ होता है उतनी ही आपकी यादाश्त भी तेज़ होती है। और इसी यादाश्त की बदौलत हम जिंदगी का लुत्फ़ उठा सकते हैं। दोस्तों, यादाश्त के बगैर हमें यूँ लगता है जैसे हमारी ज़िंदगी हर रोज़ नए सिरे से शुरू हो रही है। जब हम खुद को आईने में देखते हैं तो हमें एक अजनबी नज़र आता है। हमारी ज़िंदगी का हर पल हमारे माजी और मुस्तकबिल से कोई ताल्लुक़ नहीं रखता। हम ना तो माजी से कुछ सीख सकते हैं और ना ही मुस्तकबिल के लिए मंसूबे बांध सकते हैं। याद रहे कि इंसान की सारी ज़िंदगी का दारोमदार इंसानी दिमाग पर ही होता है। इसीलिए दिमाग को इंसानी जिस्म का कंट्रोल रूम भी कहा जाता है, क्योंकि दिमाग ठीक होगा तो ही इंसान ज़िंदगी को बखूबी एहसन तरीके से गुजार सकता है। और अगर दिमाग ही ठीक ना हो तो इंसान की ज़िंदगी बेमानी हो जाती है। उसको ना तो अच्छाई की पहचान होती है और ना बुराई की।
دوستو یاد رہے کہ دنیاوی زندگی میں وہی لوگ زیادہ کامیاب ہیں جو کہ تیز دماغ رکھتے ہیں، کیونکہ دماغ تیز ہوگا تو ہی وہ علم اور ہنر سیکھنے کے قابل ہوگا، اور زندگی میں علم اور ہنر ہی انسان کو کامیابی کی راہ پر گامزن کرتے ہیں۔ اسی لیے ہم آپ کے لیے دماغ کو تیز کرنے کا وظیفہ لائے ہیں جو کہ حضرت علی سے منقول ہے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ دماغ اور یادداشت کو تیز کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا وظیفہ بتلایا ہے، اس بارے میں کیا حکایت نقل کی گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا، اے امیر المومنین، مجھے باتیں یاد نہیں رہتی، میں اکثر باتیں بھول جاتا ہوں اور قرآن پاک کا سبق یاد کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ بھی مجھے یاد نہیں ہوتا، مجھے کوئی عمل بتائیں کہ میرا دماغ تیز ہو جائے۔ تو اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو کہا کہ میں تمہیں 2 کام بتاتا ہوں، اگر تم ان 2 کاموں کو کر لو تو انشاءاللہ تمہارا حافظہ ایسا ہو جائے گا کہ تم جو یاد کرنا چاہو گے یاد ہوگا، تمہیں باتیں کبھی نہیں بھولیں گی اور نہ ہی سبق بھولے گا۔ تو اس شخص نے کہا، اے امیر المومنین، میں کیا کام کروں؟ تو آپ نے فرمایا کہ پہلے کام جو تم نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ تمہیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ تمہارے منہ میں جو بھی نوالا جائے وہ حلال کا ہو، یعنی حرام سے اپنے آپ کو تم نے بچانا ہے اور حرام کا لقمہ اپنے اندر نہیں جانے دینا۔ ہر لقمہ کھانے سے پہلے اس بات کی تسلی کر لو کہ کہیں وہ حلال ہے یا حرام، کیونکہ حرام کا لقمہ جب پیٹ میں جاتا ہے تو انسان کے اعمال اللہ کے ہاں مقبول نہیں رہتے۔ اور دوسرا کام جو تم نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ تم جو بھی کچھ کھانے لگو یا پینے لگو تو اس پر یا اللہ یا علیم پڑھ کر دم کر دیا کرو اور اس کے بعد اس کو کھا لیا کرو، اور اسی طرح سے فجر کی نماز کے بعد آسمان کی طرف دیکھ کر یہی کلمات پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کرو۔ اس شخص نے اسی طرح کیا اور کچھ عرصے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ میں نے آپ کا بتلایا ہوا عمل کیا تو اس سے میرا دماغ تیز ہو گیا ہے، اب مجھے باتیں بھی یاد رہتی ہیں اور قرآن پاک کا سبق بھی یاد ہونے لگا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اس وظیفے کو اپنا معمول بنائیں اور اپنے دماغ اور حافظے کو اس عمل کے ذریعے تیز بنائیں۔ اس عمل کے بارے میں اپنے بچوں کو بھی بتائیں، بلکہ ان کا معمول بنوائیں تاکہ ان کا حافظہ اور دماغ بھی تیز ہو اور وہ اپنی پڑھائی میں ترقی کر سکیں۔ یہ عمل بہت آسان ہے اور اگر اس عمل کو آپ اپنے بچوں کو بتائیں گے تو وہ اس کو بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اپنے حافظے اور دماغ کو تیز بنانے کے لیے اس وظیفے کو خود بھی کریں اور اپنے ان بچوں کو بھی اس وظیفے کا عادی بنائیں جو کہ پڑھائی میں کمزور ہیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے وہ پڑھائی میں اچھے ہو جائیں گے، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے بھی شیئر کر دیں تاکہ باقی بھی جس کسی کو اس وظیفے کی ضرورت ہو یہ ویڈیو اس تک پہنچ سکے۔ دوستو آخر میں آپ کو چند ایسے مسائل بتائے دیتے ہیں جو یادداشت کو متاثر کر سکتے ہیں تاکہ آپ ان مسائل سے دور رہ سکیں۔ بوریت، تھکن یا نیند نہ آنا، یہ کیفیات یادداشت کو متاثر کرتی ہیں، اس لیے ایسی کیفیات میں وقتی علاج کروا لینا بہتر ہے۔ ماہرین کے مطابق خراب سماعت اور بصارت، شراب نوشی، نیند کی دوائیں یا طویل عرصے کا درد بھی یادداشت کو متاثر کر سکتے ہیں، اور اسی طرح سے تھائرائیڈ غدود کا صحیح کام نہ کرنا بھی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ غدود صحیح طرح کام نہ کرتے ہوں تو جسم اور دماغ سست ہو جاتا ہے۔ دوستو یاد رہے کہ دل اور پھیپھڑے کی بیماریاں بھی دماغ کو کمزور کرتی ہیں، کیونکہ ان بیماریوں کی وجہ سے دماغ میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے شکر کی بڑی ہوئی یا کم سطح بھی دماغ کے فیل کو متاثر کرتی ہے، یعنی ان مریضوں میں بھی اس کا خدشہ ہوتا ہے جو ذیابطیس کا شکار ہوں، اور اسی طرح سے کہا جاتا ہے کہ سینے یا پیشاب کے انفیکشن حتیٰ کہ غیر مناسب خوراک بھی یادداشت کے مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ اس لیے چاہیے کہ اسی تمام صورتوں میں اپنے علاج کو یقینی بنائیں تاکہ ان وجوہات کی وجہ سے آپ کا دماغ نہ متاثر ہونے پائے، اور اگر کسی وجہ سے آپ کا دماغ کمزور ہے تو آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتلایا ہوا جو عمل بتایا گیا ہے اس کو اپنا معمول بنائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام،
कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।